बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, आज जो वाकया मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, ये वाकया पाकिस्तान में कराची के एयरपोर्ट पर दो खवातीन के साथ रूनुमा हुआ है। एक खातून का नाम है किरण और दूसरी का नाम है कुरतुलैन। ये दोनों इंटरनेशनल एयरलाइन की फ्लाइट से बैरून मुल्क जा रहे थे, लेकिन जो कुछ इनके साथ प्लेन में बैठने के बाद हुआ, इनकी बोर्डिंग हो गई थी, इनका सामान जा चुका था, ये प्लेन में आके बैठ चुके थे, प्लेन टेक ऑफ करने वाला था, लेकिन उसके बाद प्लेन के अंदर टेक ऑफ होने से पहले जो कुछ फस्तायत, ज्यादती, बर्बरियत, जुल्म इनके साथ कुछ हुआ, इन दोनों खवातीन आंसुओं से रोने लग गई और उसके बाद ये अदालत पहुंच गई हैं और अपनी पूरी रुदात इन्होंने पिटीशन की सूरत में अदालत के अंदर जमा करा दी है। अदालत ने इनकी पिटीशन को एक्सेप्ट करने के बाद इंटरनेशनल एयरलाइन को नोटिस जारी कर दिया है कि 19 फरवरी को आप आइए और इस सारे मामले में अपना मौक़िफ़ दीजिए। यह वाकया इतना संगीन है, इतना खौफनाक है, यकीन जानिए। मैं पूरा वाकया आपको भी बयान करता हूं, आपने वाकया सुनने के बाद कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है, लेकिन यकीन कीजिए ऐसा वाकया दुनिया के किसी भी मुल्क के किसी भी एयरपोर्ट पर आप इसका गुमान नहीं कर सकते, तसव्वुर नहीं करते, सोच नहीं सकते। लेकिन भाई, पूरी दुनिया के अंदर जो कुछ नहीं होता ना, वो हमारे वतन अजीज पाकिस्तान के अंदर होता है। अब जरा वाकया शुरू करते हैं। आपने पूरा वाकया सुनना है और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, ये दो खवातीन, एक का नाम है किरण और दूसरी का नाम है कुरतुलैन। ये कराची के एयरपोर्ट पर आती हैं, इंटरनेशनल एयरलाइन के जरिए ये बैरून मुल्क प्रवास कर रही होती हैं। मैं पूरा वाकया एक एक स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं ताकि आपको बेहतर तरीके से समझ आए। जैसे ही आती हैं बोर्डिंग पर, ये अपना टिकट लेती हैं, बोर्डिंग पास लेती हैं, सामान रखते हैं। ये तरीकेकार होता है, सामान चेक किया जाता है कि भाई ओवरलोड है या नहीं है। मतलब सामान ज्यादा तो नहीं है इनके पास। अगर ज्यादा होगा तो आपको इजाफी फीस देनी पड़ेगी, अगर नहीं होगा ज्यादा सामान तो आपको सामान चला जाएगा, कोई इजाफी फीस नहीं होगी। और अगर आप इजाफी फीस नहीं दे सके तो कहेंगे जनाब सामान निकाल दी। यही प्रोसीजर होता है। इनका सामान ओवरलोड नहीं था क्योंकि वहां पर जो इनकी रिप्रेजेंटेटिव इंटरनेशनल एयरलाइन की बैठी हुई थी, उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा कि आपका सामान ओवरलोड है या नहीं है। इनको बोर्डिंग पास दिया गया। ये आते हैं एफआईए इमिग्रेशन के पास, एफआईए वालों से बात करते हैं, एफआईए वाले इनसे पूछते हैं क्यों जा रहे हैं, किस लिए जा रहे हैं, कहां जा रहे हैं। तमाम चीजें होने के बाद बोर्डिंग पास लेके ये बाकायदा तौर पर वेटिंग रूम में आके बैठ जाते हैं, अपनी फ्लाइट का इंतजार कर रहे होते हैं। यहां भी मामला सही हो जाता है। ये जैसे ही जाके प्लेन के अंदर बैठते हैं, तमाम पैसेंजर आके बैठ जाते हैं, तब एक अजीब सा किस्म का वाकया होता है। एयरलाइन का एक बंदा, क्रू मेंबर्स, ये तमाम पैसेंजर्स के पास आते हैं। पैसेंजर्स जहाज के अंदर बैठे हुए हैं, फ्लाइट टेक ऑफ करने वाली है, सब लोग आके बैठ गए, सबने अपना सामान रख दिया है और आके कहते हैं कि जनाब आप लोगों का जो सामान है ना, वो ओवरलोड है। वो सामान जो लगेज में ऑलरेडी जा चुका है, आप लोगों का सामान ओवरलोड है और अब आपको इसके पैसे देने पड़ेंगे। अब ये दो खवातीन कहती हैं भाई अगर ओवरलोड था तो पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया, ये पाकिस्तान की बात नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर ये कानून है कि जिस वक्त आप लोड कर रहे होते हैं ना, चेक कर रहे होते हैं कि ओवरलोड है नहीं है, कितना केजी सामान है, उसी वक्त पैसेंजर को बताया जाता है। दो ऑप्शंस दिए जाते हैं, या तो इजाफी फीस दे दीजिए या अपना सामान इसमें से निकाल लीजिए, आपको जो लोड है उसके अंदर ही आपका वजन होना चाहिए। अब आपने ऐसी दोनों बातें बताई नहीं। अब ये बहस होता है। इनसे कहा जाता है कि आप 45,000 रुपए दीजिए। अच्छा, गालिबन शायद 16,000 रुपए दे भी देते हैं कि चलें ठीक है, हमारा वजन थोड़ा ज्यादा था सामान का तो हम 16,000 दे देते हैं। उसकी रसीद नहीं दी गई। फिर इनसे मजीद 45,000 रुपए मांगे गए तो उन्होंने कहा भाई हम तो नहीं दे रहे 45,000 रुपए। और बाकी पैसेंजर से भी मांगे गए, किसी को भी रसीद नहीं दी गई। कुछ लोगों ने दे दिए, कुछ लोगों ने नहीं दिए। इन दोनों खवातीन के साथ क्या किया गया, इनके बोर्डिंग पास इनके हाथों से छीने गए। जब इनसे 45,000 रुपए मांगे और इन्होंने नहीं दिए, तब इनसे बोर्डिंग पास इनसे छीने और वो छीन के फाड़ दिए गए। उसके बाद इनको धमकियां दी गई, इनको डराया गया, धमकाया गया, इनके साथ वो सलूक किया गया जो कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते हैं। क्योंकि एयरलाइन का एक शोबा है ना, ये हॉस्पिटैलिटी का एक शोबा तस्वुर किया जाता है। आप होटलिंग कह लीजिए, आप एयरलाइन कह लीजिए, ये जो एयरलाइंस का या होटल्स का जो ये शोबा होता है, ये प्रोफेशन होता है, ये हॉस्पिटैलिटी का होता है। इसमें कस्टमर ना सबसे पहले होता है। कस्टमर को आप नाराज नहीं कर सकते, उसके साथ बदतहजीबी, बदतमीजी, बद इखलाकी का तो गुमान ही नहीं है। आप उसके साथ कुछ भी बदतमीजी नहीं कर सकते अनटिल अनलेस वो आपसे बदतमीजी ना कर रहा हो। लेकिन खैर, इनके पासपोर्ट जो बोर्डिंग पास थे वो फाड़े गए, इनको उठाया गया, इनको जबरदस्ती ऑफलोड किया गया और उसके बाद इनको हब्से बेजा में रखा गया। कहानी यहां खत्म नहीं हुई है। इनको बाकायदा तौर पर गैर कानूनी हिरासत के अंदर रखा गया। इनको डराया धमकाया जाता रहा। मैं जब पूरा वाकया सुना था, मैंने कहा यार ये एयरलाइन का मामला है या कोई मतलब ये भत्ता वसूली वाला मामला है। मुझे वाकई में इस चीज समझ नहीं आ रही थी। लेकिन खैर,
پھر یہ دونوں خواتین کو جب ریلیز کر دیا جاتا ہے، ان کی فلائٹ تو چلی جاتی ہے آبویسلی، ان کو ریلیز کر دیا جاتا ہے، یہ پولیس کے پاس جاتی ہیں، پولیس کو بتاتی ہیں بھائی ہمارے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے، لیکن ہمارے یہاں پولیس عوام کی سنتی کا ہے، آپ کو پتہ ہے یہ بات. آپ اپنا مسئلہ لے کے چلے جائیں، وہ کہیں گے یار ٹھیک ہے یار درگزر کر لو، جو ہوا وہ ہوا. ان کی ایف آئی آر درج نہیں کی گئی، ایف آئی آر درج نہیں ہوئی. پھر انہوں نے جناب غالباً شاید عدالت کا رخ کیا، سندھ ہائی کورٹ میں ان کی پٹیشن دائر ہوئی ہے اور اس میں انہوں نے یہ پوری رودات ان کی بیان کی ہے، ایئر لائن کا نام بھی پورا بیان کیا. لیکن ابھی اس کیس کی تحقیقات ہوں گی، اس لیے میں آپ کو واقعہ صرف بیان کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے انہوں نے جو واقعہ بیان کیا ہو وہ یک طرفہ ہو، دوسری طرف کا بھی موقف نکل کر آنا چاہیے. اب 19 تاریخ کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں اس ایئر لائن کو کہ جناب آپ نے اس سارے معاملے پر اپنا ورژن یعنی اپنا موقف پیش کرنا ہے. لیکن بھائی ان دونوں خواتین کو اس فلائٹ پہ بیرون ملک جانے نہیں دیا گیا، یہ کنفرم ہے. ان کے بورڈنگ پاس پھاڑے گئے، یہ کنفرم ہے. ان سے اضافی پیسے مانگے گئے، یہ ان کا موقف ہے کہ بھائی ہم سے اضافی پیسے مانگے گئے اور ہم نے نہیں دیے. اور جو پیسے دے رہا تھا اس کی رسید بھی نہیں دی جا رہی تھی. اور میرا نہیں خیال کہ ایئر لائن، اگر آپ زیادہ بہتر طریقے سے جانتے بتائیے گا، کہ جہاز میں بیٹھنے کے بعد کسی سے اضافی پیسے مانگا. مطلب جہاز اور بس میں فرق ہوتا ہے یار. جہاز ہے یہ، مطلب ایئر لائن ہے، آپ نے ایئر ٹریول کرنا ہے، 2 گھنٹے پہلے آتے ہیں، ایئرپورٹ پر آتے ہیں. مطلب بس میں بیٹھنا ہے یا جہاز میں بیٹھنا ہے، ان کا فرق ہوتا ہے. جہاز میں بیٹھنے والے سے پیسے مانگ رہا، اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان ہینڈ کیش لے کے چل بھی نہیں رہے ہوتے. اکثر و بیشتر یہ ہوتا ہے کہ بھائی اضافی آپ کا یہ لوڈ ہے، کیا کرنا ہے، آپ کا سامان جو ہے نا وہ جو متعلقہ کے جی ہے اس سے زیادہ ہے، جو وزن ہے اس سے زیادہ ہے. لوگ کیا کرتے ہیں، سامان نکال دیتے ہیں باہر، اپنے پیاروں کو دے دیتے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہمارا لگیج بھی چلا گیا، ہم لگیج میں سے سامان کیسے نکالیں؟ چلے اضافی ہے، ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، تو ہمارے پاس یہ آپشن تو ہوتا ہے نا کہ ہم سامان نکال کے باہر رکھ دیں اور پھر آپ کو سامان دے دیں. یہ تمام آپشنز آپ نے ہم سے چھین لیے اور ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا. بورڈنگ پاس اور خواتین کے ساتھ یہ کام کیا گیا. میں خیر خواتین اور مردوں میں فرق نہیں تصور کرتا. جو مرد کر سکتے ہیں وہ خواتین بھی کر سکتی ہیں، اور جو خواتین کر سکتی ہیں وہ مرد بھی کر سکتے ہیں. یہ جینڈر ڈسکرمنیشن میں نہیں کرتا ہوں، لیکن پھر بھی ایک احترام ملوز خاطر رکھنا چاہیے. تقدس ہوتا ہے، ان تمام چیزوں کو، حرمت کو بلائے طاق رکھا گیا اور یہ ظلم و بربریت کی گئی. اب یہ واقعہ رونما ہوا ہے، اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اور کوئی بھی واقعہ آپ بیرون ملک رہتے ہیں یا ٹریول کرتے ہیں، کوئی بھی واقعہ آپ کے ساتھ رونما ہوا ہو، اگر آپ شیئر کرنا چاہیں انسٹاگرام پر، فیس بک پر، ٹک ٹاک پر، آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا، انفارمیشن دینا، دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے وہ چیزیں آپ کو بیان کرنا. کیونکہ پوری دنیا کے اندر نا بیسٹ ایجوکیشن اب یہ تصور کی جاتی ہے جو لوگوں کے واقعات سے آپ حاصل کرتے ہیں. اسکولنگ، ایجوکیشن، یہ تمام چیزیں جو چیز ایکسپیرینس سے آتی ہے وہ غالباً کسی بھی چیز سے نہیں آتی. اس لیے کہتے ہیں ویژولز اور واقعات کی جو ایجوکیشن ہوتی ہے وہ بیسٹ نالج ہوتی ہے ہمیشہ یاد دہانی کے لیے. آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.